Bismillahirrahmanirrahim. Hello everyone. I hope you are all doing well. Welcome to the Dynamic Law Association. आज का हमारा टॉपिक है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 का सेक्शन 18 से लेकर 23 तक. So let's start our topic. Section number 18, misrepresentation. Misrepresentation means misstatement of fact material to contract. जो कॉन्ट्रैक्ट का सब्जेक्ट मैटर है, जो चीज़ कॉन्ट्रैक्ट के लिए ज़रूरी है, उस फैक्ट के बारे में खुद से ही कोई स्टेटमेंट दे देना. अब नीचे जो है 3 पॉइंट्स बताए गए हैं. ये 3 तरह की मिसरिप्रेजेंटेशन है जो हम अभी समझते हैं. नंबर फर्स्ट है द पॉजिटिव असर्शन इन अ मैनर नॉट वारंटेड बाय द इंफॉर्मेशन ऑफ द पर्सन मेकिंग इट अपडेट विच इज़ नॉट ट्रू थ्रो ही बिलीव्स इट टू बी ट्रू. इसका मतलब है कोई बंदा ऐसी स्टेटमेंट देता है जिसके बारे में उसको खुद इंफॉर्मेशन नहीं होती, वो कुछ भी नहीं जानता, वो नहीं जानता कि वो ट्रू या फॉल्स स्टेटमेंट है, लेकिन वो ये बिलीव करता है कि वो जो कह रहा है वो ठीक है, वो उसको ट्रू मानता है. नंबर सेकंड है एनी breach of duty which without an intent to deceive gains an advantage to the person committing it or anyone claiming under him by misleading another to his prejudice or to the prejudice of anyone claiming under him. इसमें जो है breach of duty है, इसमें उस बंदे की धोखा देने की कोई इंटेंशन नहीं है, लेकिन वो उससे नाजायज़ फ़ायदा हासिल करे, वो फैक्ट्स को छुपा कर खुद से ही कोई ऐसी स्टेटमेंट दे दे जिससे जो अगला बंदा है वो इंड्यूस हो जाए, वो उसको सही समझकर राज़ी हो जाए, वो उसने ब्रीच ऑफ ड्यूटी की है, उसने वो नाजायज़ फ़ायदा हासिल किया है, ये उस अगले बंदे के लिए मिसरिप्रेजेंटेशन है, उसकी फ्री कंसेंट नहीं मानी जा सकती. नंबर थर्ड है causing however innocently a party to an agreement to make a mistake as to the substance of the thing which is the subject to the agreement. इसमें जो है जो कॉन्ट्रैक्ट का सब्जेक्ट मैटर है, जो चीज़ है जिस पर कॉन्ट्रैक्ट किया जा रहा है, तो किसी बंदे को उसके लिए इंड्यूस करना, उसके फैक्ट्स को छुपाकर उसके लिए ही स्टेटमेंट्स देकर एग्रीमेंट किया जाए तो वो ही मिसरिप्रेजेंटेशन है. लेकिन ये जो मिसरिप्रेजेंटेशन है वो जानबूझकर नहीं होती, इसमें धोखा देने की या फिर कुछ गलत करने की कोई इंटेंशन नहीं होती. ये एक इनोसेंट मिस्टेक होती है जो वो खुद भी नहीं जानता, पर वो बस बिलीव करके उसको जो लगता है वो उसको सही मानकर स्टेटमेंट दे देता है कि उसको मिसरिप्रेजेंटेशन कहते हैं. उसके बाद है सेक्शन नंबर 19, voidability of agreements without free consent. When consent to an agreement is caused by coercion, by fraud or by misrepresentation, the agreement is a contract voidable at the option of the party whose consent was so caused. इसमें ये बताया गया है कि जो विदाउट फ्री कंसेंट एग्रीमेंट होते हैं वो वाइडेबल होते हैं, वो वाइड नहीं होते, मीन्स उसकी पॉसिबिलिटी है कि वो कॉन्ट्रैक्ट बन सकते हैं. इसमें ये कहा गया है कि जो बाय कोअर्जन, फ्रॉड, मिसरिप्रेजेंटेशन से किया गया एग्रीमेंट है वो जिस पार्टी से वो कंसेंट लेकर किया गया है उस पर डिपेंड करता है कि वो पार्टी वो कॉन्ट्रैक्ट करेगी या नहीं, तो ये वाइडेबल है. अगर वो पार्टी चाहे तो वो कॉन्ट्रैक्ट कर सकती है और नहीं तो वो उसको ख़त्म कर सकती है. अ पार्टी टू अ कॉन्ट्रैक्ट हुज कंसेंट वाज कास्ड बाय फ्रॉड, मिसरिप्रेजेंटेशन में इफ ही थिंक्स फिट इंसिस्ट दैट द कॉन्ट्रैक्ट शैल बी परफॉर्म्ड एंड दैट ही शैल बी पुट इन द पोजीशन इन विच ही वुड हैव बीन इफ द रिप्रेजेंटेशंस मेड हैड बीन ट्रू. इसमें यही बताया गया है कि जिस पार्टी से बाय फ्रॉड और मिसरिप्रेजेंटेशन से कंसेंट लेकर वो कॉन्ट्रैक्ट किया गया है, अगर वो सही समझती है तो वो उसको परफॉर्म करेगी, लेकिन वो उस अदर पार्टी को इंसिस्ट करेगी कि वो उसके साथ सारी इंफॉर्मेशन शेयर करे. नेक्स्ट है सेक्शन नंबर 19A, पावर टू सेट असाइड कॉन्ट्रैक्ट इंड्यूस्ड बाय अनड्यू इन्फ्लुएंस. व्हेन कंसेंट इज टू एन एग्रीमेंट इज कास्ड बाय अनड्यू इन्फ्लुएंस, द एग्रीमेंट इज अ कॉन्ट्रैक्ट voidable at the option of the party whose consent was so caused. Any such contract may be set aside either absolutely or if the party who is entitled to avoid it has received any benefit thereunder upon such terms and conditions as to the court may seem just. इसमें भी ये बताया गया है कि जो
بائی انڈیو انفلوئنس کنسنٹ لے کر ایگریمنٹ کیا گیا ہے وہ کانٹریکٹ بھی وائڈیبل ہے. وہ بھی دوسری پارٹی پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ اس کو کرنا چاہے گی یا نہیں. وہ جو پارٹی ہے وہ بائی کورٹ اس کو وائڈ ڈکلیئر کروا سکتی ہے اس ٹرمز اور کنڈیشنز پہ جس سے کورٹ مناسب سمجھتی ہے. تو وہ اس کانٹریکٹ کو ختم کروا سکتی ہے یا پھر اگر وہ چاہے تو وہ کانٹریکٹ کر بھی سکتی ہے. اس کے بعد سیکشن نمبر 20 ہے agreement void where both parties are under mistake as to matter of fact. Where both the parties to an agreement are under a mistake as to matter of fact essential to the agreement is void. اس میں یہ ہے کہ جو دونوں پارٹیز ہیں ان جس نے وہ ایگریمنٹ کیا ہے اگر دونوں نے مسٹیک کر دی ہے وہ دونوں ہی حقیقت کے بارے میں نہیں جانتے ان کو فیکٹس نہیں پتا تو ایسا ایگریمنٹ وائڈ ہے. ہم نے پہلے سیکشنز میں دیکھا کہ جو انڈیو انفلوئنس ہے فراڈ ہے مس ریپرزنٹیشن ہے وہ وائڈیبل ہیں. وہ چاہے تو کانٹریکٹ بن بھی سکتے ہیں لیکن جس میں مسٹیک ہوتی ہے جس میں دونوں پارٹیز کو ہی فیکٹس کا پتہ نہیں ہوتا ایسا جو ایگریمنٹ ہے وہ وائڈ ہے وہ کانٹریکٹ نہیں بن سکتا. نیکسٹ ہے سیکشن 21 effect of mistake is a law. A contract is not voidable because it was caused by a mistake as to any law in force in Pakistan, but a mistake as to a law not in force in Pakistan has the same effect as a mistake of law. ایسا کوئی کانٹریکٹ وائڈیبل نہیں ہے مینس کہ وہ ویلڈ بن سکتا ہے جو ایسے لاز پر بنایا گیا ہے جو پاکستان میں انفورسڈ ہیں لیکن جو لا پاکستان میں انفورس نہیں ہے اس کا افیکٹ ایسے ہے جیسے مسٹیک آف فیکٹ کا ہے. جیسے ہم نے پیچھے دیکھا کہ اگر دونوں پارٹیز کو مسٹیک آف فیکٹ ہے تو وہ کانٹریکٹ وائڈ ہوتا ہے. اس میں بھی ایسے ہے کہ اگر جس نے وہ کانٹریکٹ بنایا ہے وہ پاکستان کے لاز کے بارے میں اویئر ہی نہیں ہے وہ نہیں جانتا اس نے قانون کو سمجھنے کی غلطی کر دی ہے. کانٹریکٹ بیسڈ آن دیٹ لا وچ از ناٹ انفورسیبل ان پاکستان جو پاکستان میں لا انفورس ہی نہیں ہے اگر کوئی کانٹریکٹ ایسے لاز پر بیس کرتا ہے تو وہ پاکستان میں وائڈ ہے. بیکاز اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. ہر پاکستانی کو لاز کے بارے میں اویئر ہونا چاہیے اور اس کے مطابق ہی ہر ایگریمنٹ بنانا ہے. اس کے بعد ہے سیکشن نمبر 22 کانٹریکٹ کاسڈ بائی مسٹیک آف ون پارٹی ایز ٹو میٹر آف فیکٹ. A contract is not voidable merely because it was caused by one of the parties to it being under a mistake as to a matter of fact. ایسا جو کانٹریکٹ ہے وہ وائڈیبل نہیں ہوگا جہاں پر صرف ایک پارٹی کو میٹر آف فیکٹ ہے جس میں ایک پارٹی کو فیکٹس کا پتہ نہیں ہے انہیں مس انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے. اس میں جو پروپوزر ہوتا ہے اس کی انٹینشن بالکل کلیئر ہوتی ہے وہ کوئی بھی دھوکہ دینا نہیں چاہتا یا کوئی بھی ایسا فورس یوز نہیں کرتا کنسنٹ لینے کے لیے لیکن جو اگلی پارٹی ہے وہ فیکٹس کو نہیں سمجھ پاتی انہیں میٹر آف فیکٹ ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہے سیکشن نمبر 23 واٹ کنسیڈریشنز اینڈ آبجیکٹس آر لافل اور واٹ ناٹ. ہم نے پیچھے دیکھا کہ کانٹریکٹ کے لیے کنسیڈریشن کا اور آبجیکٹ کا لا ہونا ضروری ہے تو ابھی ہمیں یہاں پر یہی بتایا گیا ہے کہ کنسیڈریشن اور جو آبجیکٹ ہے کانٹریکٹ کا وہ کون سا لافل ہے اور کون سا ان لافل ہے. دا کنسیڈریشن اور آبجیکٹ آف این ایگریمنٹ از لافل. سبھی کنسیڈریشن اور آبجیکٹس لافل ہیں انلیس ان کے علاوہ اٹ از فاربڈن بائی لا or is of such a nature that permitted it would defeat the provisions of any law. جو لا میں منع کیا گیا ہے is fraudulent جو فراڈ سے لیا گیا ہو involves or implies injury to a person or property of another جس میں کسی کو انجری دے کر یا اس کی پراپرٹی کو انجری دے کر حاصل کیا گیا ہو. The courts regard it as immoral or opposed to public policy. کورٹ جو ہے وہ امورل مانتی ہے یہ ایک غیر اخلاقی کام ہے جس سے حاصل کیا جاتا ہے. In each of these cases the consideration or object or of an agreement is said to be unlawful. Every agreement of which the object or consideration is unlawful is void. ایسے کیسز میں جو کنسیڈریشن اور آبجیکٹ ہے وہ unlawful ہوتی ہے اور جہاں پر کنسیڈریشن اور آبجیکٹ unlawful ہو تو وہ کانٹریکٹ void ہوتا ہے. That's all. Thank you so much for watching. آگے کے سیکشنز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.